बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल करम से खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी, ऐसा जी कि मेरे एक व्यूअर्स हैं, उन्होंने मुझे एक कमेंट्स भेजा है। कमेंट्स नहीं बल्कि एक क्वेश्चन है। उन्होंने कहा जी कि आप जो वीडियो बनाते हैं पीछे बैकग्राउंड में ऑफिस नज़र आता है, तो इसको थोड़ा एक्सप्लेन करें। तो मैं अर्ज़ करूं जी कि ये मेरा ऑफिस है जहाँ पे मैं जॉब करता हूँ। तकरीबन 8 साल से मैं इस कंपनी में जॉब कर रहा हूँ और हमें एक लंच ब्रेक होता है 1 घंटे का। उसमें मेरे जो कुलीग हैं वो जाते हैं अपना खाना शाना खाते हैं, लेकिन मैंने कभी भी 8 सालों में इस लंच ब्रेक को अवेल नहीं किया, बल्कि उस दौरान भी मैं दफ्तर के काम ही करता रहता हूँ। तो ये वीडियो तो अभी हमें चंद दिन हुए, मेरे ख्याल 10-15 दिन हुए बनाना शुरू की है। तो वो जो एक हमारा ब्रेक का टाइम होता है उसको मैं अवेल कर लेता हूँ। वो इसलिए कि मैं लंच करता नहीं हूँ और मेरी शुरू से ये आदत है कि सुबह फजर की नमाज के बाद नाश्ता किया और मगरिब की नमाज के बाद खाना खाया और दैट्स इट। लंच मैं करता नहीं हूँ, ना कभी मैंने लंच बॉक्स कहीं भी मैंने जॉब की मैं लंच बॉक्स कभी लेके नहीं गया दोपहर का जो लंच होता है उसके लिए। तो ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया। अब हम आज का जो हमारा मौजू है ना, वो ये है कि जब कोई शख्स अल्लाह की खातिर ना किसी बुरे काम से बचता है ना, तो उसको अल्लाह क्या अजर देता है। और जब कोई शख्स अल्लाह की खातिर ना कोई नेक काम करता है तो उसका अल्लाह क्या अजर देता है। आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। इस ज़मन में मैं आपसे एक वाक़या शेयर करूं कि हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम के पास बहुत सारे घोड़े थे। एक दफ़ा उनकी खिदमत कर रहे थे तो उनकी जो इबादत का टाइम था ना वो निकल गया। तो वो बड़े शर्मिंदा हुए, पशेमान हुए। भाई यार, ये मालो दौलत मेरे किस काम का है कि मेरी अल्लाह की इबादत मिस हो गई है। बड़े वो शर्मिंदा पशेमान हुए। उन्होंने सारे जो घोड़े थे ना उनको अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। और जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये देखा कि ये जो मेरा बंदा है, ये इसने एक टाइम की इबादत मिस होने के बदले में जो कुछ भी था इसके पास वो सारा मेरी खातिर कुर्बान कर दिया। तो उन्होंने हुक्म जारी किया कि आज से तुम्हारी जो सवारी है ना, ये घोड़े नहीं होंगे, मैं तुम्हें हवा के ऊपर अख्तियार देता हूँ, तुम्हें हवा के ऊपर कंट्रोल देता हूँ। तो उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम को हवाओं के ऊपर कंट्रोल दे दिया। इतनी पावर दे दी कि वो उनकी सवारी बजाय घोड़ों के हवा हो गई। तो ये अजर है अल्लाह सुब्हानहू तआला का। जब भी कोई शख्स बदी से रुकता है अल्लाह की खातिर या कोई नेक काम करता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ये हो ही नहीं सकता, ये हो ही नहीं सकता, ये हो ही नहीं सकता कि उसका अजर न दे। एक काजी अबू बकर का वाक़या है। वो बड़े बड़े भूखे थे, मतलब उनके पेट में कुछ नहीं था, बड़ी मुफलिसी थी और खाने को कुछ मुयस्सर नहीं था। एक दफ़ा वो जा रहे थे तो रास्ते में एक पोटली सी मिली, उसमें देखा कि वो एक बहुत कीमती हार है उसके अंदर। तो उन्होंने कुछ लम्हा के लिए सोचा कि चलो मैं इससे अपने पेट की भूख मिटाता हूँ। तो अभी सोच ही रहे थे, तो वहाँ से कोई शख्स की आवाज़ आई कि अगर किसी को कोई पोटली या कोई ये पर्स मिला है तो ये मेरा है। वो अजनबी था, परदेसी था, तो वो मुझे बराए करम वापस कर दे। तो इन्होंने सोचा कि ये तो बंदा परदेसी है और ये इमानत है और मैं मतलब इसको क्यों रखूँगा, मुझे तो इसको वापस करना चाहिए। तो उन्होंने उससे पूछा कि हाँ भाई, तुम कुछ निशानियाँ पूछी, उन्होंने सही सही बताई। तो फिर उन्होंने वो पोटली उसको वापस कर दी। वो जो शख्स था, जो मालिक था, उसने कहा कि ये 500 दीनार मैं तुम्हें इनाम देता हूँ। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं ये तुम्हारी इमानत थी, तुम परदेसी थे, मैंने वापस कर दी, दैट्स इट, मुझे कुछ नहीं चाहिए। हालांकि वो भूखे थे, मुफलिसी थी, गरीबी थी, लेकिन फिर भी उन्होंने न 500 दिरहम लिए और वो कीमती हार भी वापस कर दिया। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो देख रहा था। कुछ अरसा के बाद वो कहीं सफ़र पे थे, समुंदर के सफ़र पे। तो एक जजीरे के करीब ये जो कश्ती थी वो उल्ट गई
اور کوئی طوفان آیا، تو اس کے بعد وہ جو جزیرہ کے پہ رہنے والے جو لوگ تھے وہ آئے اور انہوں نے قاضی ابو بکر کو بچایا، ان کی جان بچائی اور ان کو جزیرے کے اوپر لے گئے۔ کچھ عرصہ وہاں پہ انہوں نے وہاں پہ رہنا شروع کر دیا اور وہاں پہ لوگوں کو تعلیم دینی شروع کر دی، اور ایک بڑا بن گیا وہاں پہ۔ ایک وقت ایسا آیا کہ انہوں نے کہا جی کہ ابھی مجھے یہاں سے کوچ کرنا چاہیے، تو وہ جب جانے لگے تو جزیرے والوں نے کہا کہ جی آپ نہ جائیں، آپ بہت اچھے ہیں اور ہم آپ کو جانے نہیں دیں گے، آپ ایسا کریں کہ ہمارے قبیلے میں رشتہ کریں۔ تو آپ نے کہا کہ جی میں کس سے شادی کروں؟ انہوں نے کہا جی کہ ایک یتیم لڑکی ہے، آپ نا اس کے ساتھ شادی کر لیں اور آپ یہیں رہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو آپ نے اس کو قبول کر لیا، اور جب دیکھا وہ دلہن کو جب دیکھا پہلی دفعہ، تو وہی ہار اس کے گلے میں تھا۔ تو پھر انہوں نے نا یہ اپنا پرانا واقعہ پورے جزیرے والوں کو سنایا، تو انہوں نے کہا جی کہ بالکل یہ صحیح واقعہ ہے، وہ جو اس لڑکی کے وہ والد تھے، اس لڑکی کے وہ والد تھے جو ہار کے مالک تھے، جن کو آپ نے ہار واپس کیا تھا، تو وہ ہمیں کہتے ہوتے تھے کہ یار میں نے نا وہ قاضی ابو بکر جیسا نیک انسان کبھی زندگی میں نہیں دیکھا، اگر اللہ کرتا کہ میں اپنی بیٹی کا رشتہ اس کو دے دیتا، تو وہ اسی خواہش کے اندر وہ فوت ہو گئے۔ تو آپ ذرا اندازہ کریں کہ ایک یعنی کوئی کوئی چیز میسر نہیں تھی کھانے کے لیے، بھوک کے مارے ان کی جان نکل رہی تھی، اس کیفیت میں بھی انہوں نے 500 درہم بھی نہیں لیا اور وہ ہار بھی واپس کر دیا، اور اللہ نے دیکھو ان کو کیا اجر، وہ ہار پلٹ کے ان کے پاس ہی آ گیا۔ اللہ نے عزت بھی دی اور مرتبہ بھی دیا۔ تو یہ چیز ہے کہ جب بھی کوئی اللہ کی خاطر کوئی بدی سے بچتا ہے نا، اللہ پاک ضرور اس کا اجر دیتے ہیں، اور جب بھی کوئی شخص نیکی کرتا ہے اللہ کی خاطر، اللہ پاک ضرور اس کا اجر دیتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا ایک واقعہ ہے کہ غزوہ احد میں ایک ایسا شخص تھا جو ابھی مسلمان بھی نہیں ہوتا، اس نے ابھی ایک نماز بھی نہیں پڑھی تھی۔ تو غزوہ احد کے وقت آپ فرما رہے تھے کہ جنگ پہ جانے کی اہمیت کیا ہے، جو جہاد کرے گا، جنگ پہ جائے گا، اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت میں جگہ دیں گے وغیرہ وغیرہ۔ تو اس شخص نے جب سنا تو وہ آیا، انہوں نے کہا جی کہ ایسا ہے، واقعی ایسا ہے؟ تو آپ نے فرمایا بالکل ایسا ہی ہے، جو جنگ میں جائے گا جہاد پہ اور شہید ہو جاتا ہے تو اس کو جنت میں مقام ملے گا۔ تو وہ ابھی مسلمان بھی نہیں ہوتا، اس نے ایک نماز بھی ابھی تک نہیں پڑھی تھی، تو اس نے اس بات پہ یقین کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات پہ، اور وہ جنگ پہ گیا اور وہاں شہید ہو گیا۔ تو جو صحابہ کرام تھے انہوں نے کہا جی کہ اس بندے نے تو ابھی ایک نماز بھی نہیں پڑھی تھی، مسلمان بھی نہیں ہوا تھا، تو اس کو جنت کیسے مل جائے گی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اس کے خون کا ایک قطرہ زمین پہ گرا، اسی وقت ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنت کے سارے دروازے اس کے لیے کھول دیے تھے۔ آپ اندازہ کریں، کوئی بھی کام اللہ کی خاطر جب آپ کرتے ہیں نا، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا اجر نہ دے، اور یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اگر آپ اللہ کی خاطر کسی بدی سے بچ جاتے ہیں تو اس کا اجر نہ آپ کو ملے۔ دس از ناٹ پاسبل۔ میں عرض کروں کہ ہمیں ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے، ہمیں دیکھنا چاہیے ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے، ہمارے حکمران کیا کر رہے ہیں، ہمارے جو دین کے رکھوالے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں۔ ہمیں ان ساری چیزوں کو سمجھنا چاہیے۔ اللہ کا دین بہت آسان ہے، بہت آسان ہے، ہم نے خود اس کو مشکل کر دیا ہوا ہے۔ اللہ کے دین کی طرف آئیں، حقوق اللہ کی طرف آئیں، حقوق العباد کی طرف آئیں۔
اس طرف آ کے دیکھیں، اور قدم آپ نے خود اٹھانا ہے۔ یہی تو اللہ چاہتا ہے۔ وہ بڑا خوش ہوتا ہے جب کوئی شخص اللہ کی خاطر اس کی طرف آتا ہے، تو وہ فرشتوں کو فرماتا ہے کہ دیکھو میرا بندہ میری خاطر، صرف میری خاطر میری طرف آ رہا ہے۔ یہی تو امتحان ہے۔ تو میری آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ بدی سے بچیں اور اچھائی کی طرف آئیں، اچھے کاموں کی طرف آئیں، اور یہ چیزیں آپ کی کبھی رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر نہ دے۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ۔ میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔